बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 2 नात को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलात तालुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, इस सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो जमात के मायार के मुताबिक किसी भी नज़्म और नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग, हरकत व सकनात के साथ बयान कर सकें। यानी कि बच्चे जो कुछ पढ़ें उसके बारे में ख़ुद बयान कर सकें कि इस सबक में हमने पढ़ा क्या है। दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ, तरतीब के साथ, रब्त रखते हुए, हम आहंगी रखते हुए, यानी कि नज़म में या सबक के अंदर जो वाक़यात बयान किए गए हैं उनके अंदर एक तसलसल हो, रब्त हो, और इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अपने अल्फाज में बयान कर सकें कि इस नज़म में या नसर में हमने पढ़ा क्या है। तो इस मकसद के लिए हमने बच्चों को जब ये नात पढ़ानी है तो इसमें हमने बच्चों को रहनुमाई करनी है कि आप इसके अंदर कौन कौन सी मालूमात जान रहे हैं, कौन कौन से तसव्वुरात आपको नज़र आ रहे हैं, समझ रहे हैं आप। यानी कि अपने नात का मफ़हूम बच्चों को बेहतरीन अंदाज में समझाना है, उसकी तशरीह करवानी है। तो फिर इसके बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो अपने अल्फाज में बयान कर सकें कि इस नात में शायर क्या कहना चाह रहे हैं। इबारत नज़्म व नसर पढ़कर इसमें मौजूद मालूमात और तसव्वुरात अख़ज़ कर सकें। यानी जो कुछ भी बच्चे पढ़ें, चाहे वो नज़्म की सूरत में हो या नसर की सूरत में हो, तो उसमें दी गई मालूमात, उसमें बयान किए गए तसव्वुरात वो जान सकें, उनके बारे में मालूमात रख सकें, उनको अख़ज़ कर सकें। तो इसके लिए हमने करना ये है कि जब हम बच्चों को ये नात पढ़ा रहे हों तो उस वक्त बच्चों से वक्तन फ़वक्तन हमने सवालात पूछते रहना है कि इस शेर में शायर क्या कहने जा रहा है, इस शेर में कौन सी मालूमात आप समझते हैं कि हमें दी जा रही हैं। इस शेर का तसव्वुर जो है वो बयान करें कि शायर क्या तसव्वुर पेश करना चाह रहा है हमारे सामने इस शेर की सूरत में। तो इस तरह से जब बच्चे इस नात, इस नज़म से हटकर भी कुछ पढ़ेंगे तो फिर वो उसमें छुपे हुए तसव्वुरात या मालूमात को अख़ज़ करने के काबिल हो सकेंगे। नज़म के अशार की हवालों के साथ तशरीह कर सकें। तो हमने बच्चों को नात का मफ़हूम समझाना है, उसकी तशरीह समझानी है, लेकिन इसके साथ साथ हमने बच्चों की रहनुमाई करनी है कि जब उनको कोई भी शेर दिया जाए कि इसकी तशरीह करें तो सबसे पहले आपने ये बताना है, उसका हवाला देना है कि ये शेर किस नज़म से लिया गया है, इसके शायर कौन हैं, और फिर उसके बाद उसका मरकज़ी ख़्याल बयान करना है कि इस नज़म में शायर मुख्तसरन क्या कहना चाह रहा है, किस मकसद के तहत उसने ये नज़म यानी कि नात लिखी है। तो इसके बाद फिर दिए गए अशार की तशरीह करनी है, तफसील के साथ बताना है कि शायर इस शेर में क्या करना चाह रहा है। तो इस तरह से बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि जब कभी भी अपने सबक से हटकर, अपनी किताब में दी गई नज़म से हटकर कोई नज़म पढ़ेंगे तो फिर उसके बारे में वो तशरीह करने के काबिल हो सकेंगे, यानी कि अपने ख़यालात का इजहार करने के काबिल हो सकेंगे। नज़्म या नसर पढ़कर खुलासा या मरकज़ी ख्याल लिख सकें। यानी कि बच्चे चाहे नज़्म पढ़ें या नसर पढ़ें तो उसके बाद उसका मुख्तसरन खुलासा बयान कर सकें। और ये तो आपको पता ही है कि हमने बच्चों को बार बार ये बात बतानी है कि खुलासा किस तरह से लिखते हैं। नज़म या नसर के अंदर जो भी वाक़यात बयान किए गए हैं उनको अपनी ज़ुबान में, अपने अल्फाज में बयान करना है, लेकिन अपनी तरफ से कुछ भी उसके अंदर इजाफा नहीं करना। तरतीब वही रखनी है जिस तरतीब के साथ नज़म या सबक में बयान किए गए हैं वाक़यात। और अगर खुलासा की जगह पर हमने मरकज़ी ख़्याल लिखना है तो ये भी हमने बच्चों को बताना है कि मरकज़ी ख़्याल किसी भी नज़म या नसर का मुख्तसर लेकिन जामे तारुफ होता है जिसको बुनियाद बनाकर शायर या मुसन्निफ़ लिखता है। तो इस तरह से बच्चे जब इस चीज़ को जहन में रख कर पढ़ेंगे तो फिर वो इस काबिल हो जाएंगे कि सबक के या नज़म के इख्तिताम पर वो खुलासा भी लिख सकें और वो मरकज़ी ख़्याल भी लिख सकें। मुख्तलिफ़ समई बसरी ज़राए कहानी, नज़म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, गुफ्तगू की निशानदही कर सकें। यानी कि जो भी वो पढ़ते हैं वो कहानी है, वो नज़म है, वो गुफ्तगू है, वो ऐलान है या कोई खुतबा है,
تو اس کے بارے میں بچوں کو معلوم ہونا چاہیے. تو اس کے لیے ہم نے مختلف سمعی ذرائع کو بھی استعمال کرنا ہے اور پھر اس کے علاوہ بصری ذرائع کو بھی استعمال کرنا ہے. بچوں کو کہانیوں کی کتابیں دیں، اخبارات دیں، اس میں دیے گئے اشتہارات پڑھائیں، ان میں دی گئی خبریں پڑھائیں اور بچوں کو بتائیں کہ خبریں کس طرح سے دی جاتی ہیں، اعلان کس طرح سے کیا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جب ہم کمرہ جماعت میں مشق کروائیں گے تو بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ پھر وہ جب بھی کچھ پڑھیں گے تو انہیں معلوم ہوگا کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. مضمون لکھ سکیں کم از کم 250 الفاظ. تخلیقی لکھائی، یہ تخلیقی لکھائی ہے. ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ہم بچوں کی رہنمائی تو ضرور کریں، دیے گئے عنوان پر بحث ضرور کریں. جو مواد ہم نے وہاں پر پیش کرنا ہے اس کے بارے میں ہم بات چیت ضرور کریں. ہم بچوں کو بتائیں کہ مضمون لکھتے ہوئے سب سے پہلے ہم نے تعارف کروانا ہے، اس کے بعد پھر فائدے اور نقصانات پر بات کرنی ہے، یعنی یہ عروج ہوگا. اس کے بعد پھر آخر میں ہم نے یہ بتانا ہے کہ اب ہماری کیا ذمہ داری ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے بچوں کو مضمون لکھنے میں رہنمائی دینی ہے، ان کی رہنمائی کرنی ہے. ہم نے خود مضمون لکھ کر بچوں کو نہیں دینا، بلکہ مختلف نکات، جو اہم نکات ہیں ان کو سامنے رکھ کر ہم نے مضمون لکھنے میں بچوں کی رہنمائی کرنی ہے. اور بہترین مضمون تو وہ ہوتا ہے جس کے اندر اشعار کا استعمال کیا جا رہا ہو، جس میں مختلف اقوال کا استعمال کیا جا رہا ہو. تو بچوں کو ہم نے بتانا ہے کہ کس طرح سے عنوان کو سامنے رکھ کر آپ نے اشعار کا انتخاب کرنا ہے، مختلف اقوال کا انتخاب کرنا ہے، آیات ہم اس کے اندر جو ہے ان کا اضافہ کر سکتے ہیں. ہم نے بچوں سے مضمون خود لکھوانا ہے. متشابہ الفاظ بلحاظ اعراب کو پہچان سکیں اور استعمال کر سکیں. متشابہ الفاظ دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک تو وہ الفاظ جن کی املا ایک جیسی ہوتی ہے، جن کو ہم بولتے ہوئے ایک طرح سے ہم بولتے ہیں، مثلاً پر اور پر. اور کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں بلحاظ اعراب جن کے اوپر املا ان کی ایک جیسی ہوتی ہے لیکن اعراب کیونکہ بدل جاتے ہیں تو ان کے معنی بھی بدل جاتے ہیں. مثال کے طور پر پل اور پل. پل کا مطلب ہے لمحہ اور پے کے اوپر زبر ہے، اور پل کا مطلب ہے پل، جو ہم سڑک، جو ہم نہر اور دریا کے اوپر بناتے ہیں اسے ہم پل کہتے ہیں. تو بلحاظ اعراب متشابہ الفاظ بچے ان کو سمجھ سکیں اور ان کو جملوں میں استعمال کر سکیں. اس مقصد کے لیے ہماری مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، بہت ہی فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے، لیکن اس سے زیادہ مشق کروانے کی ضرورت ہے. تو ہم نے اس کے لیے زیادہ سے زیادہ الفاظ کی فہرست بنانی ہے اور پھر بچوں سے ان کو جملوں میں استعمال کروانا ہے. اسماء اور افعال کی عبارت میں تذکیر و تانیث کر سکیں. اسماء اور افعال کی تذکیر و تانیث، جب ہم جملے میں تذکیر و تانیث کرتے ہیں تو یہاں پر ہم نے جتنی زیادہ مشق بچوں کو کروانی ہے اتنا ہی زیادہ اس کا فائدہ پہنچے گا بچوں کو، کیونکہ بچے اسماء اور افعال کی تذکیر و تانیث ویسے کر لیتے ہیں لیکن جملے میں استعمال کرتے ہوئے وہ غلطی کر جاتے ہیں. مثال کے طور پر جملے میں اگر ہم میز کا استعمال کر رہے ہیں تو میز کو ہم نے مذکر میں استعمال کرنا ہے یا مؤنث میں استعمال کرنا ہے، یہ ہم نے بچوں کو بتانا ہے. اخبار مذکر میں استعمال کرنا ہے جملے میں یا مؤنث میں استعمال کرنا ہے، یہ ہم نے بچوں کو بتانا ہے. تو اس کے لیے ہم نے زیادہ سے زیادہ بچوں کو مشق کروانی ہے. ہماری مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، اس سے بھی ہم مدد لے سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ ہم اس سے ہٹ کر کچھ اور جملے بھی ترتیب دیں جن کے اندر تذکیر و تانیث کا غلط استعمال ہوا ہو، اور اس کے بعد پھر ہم بچوں سے یہ ان کی تذکیر و تانیث کا درست استعمال کروائیں. اس مقصد کے لیے کمرہ جماعت میں ہم ایک سرگرمی بھی ارینج کر سکتے ہیں جس میں بچوں کے درمیان مقابلہ کیا جا سکتا ہے. 2 گروپ بنا کر کون سے بچے زیادہ اچھے انداز میں، زیادہ صحیح طور پر تذکیر و تانیث کا استعمال کر سکتے ہیں، تو اس طرح سے بچوں کی بڑی حوصلہ افزائی ہوگی اور وہ زیادہ بہتر انداز میں سیکھ سکیں گے. معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا. آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر اسکیم آف اسٹڈیز، ماڈل پیپرز اور لیسن پلان دیے گئے ہیں، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.